अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबा इकराम पर। आज जो आपकी खिदमत में अमल लेकर आया हूँ, बेसिकली ये तवीज़ है, लेकिन तवीज़ का एक अमल है और इतना सख्त है कि ये दुश्मन का पेशाब बंद कर देगा। लेकिन इसको करने की जो सबसे पहली शर्त है वो ये कि आप यकीन करें कि ये जो दुश्मन है इसने आपका जीना हराम कर दिया है। आपने कोई गलती नहीं की, ये सिर्फ आपके साथ ज़्यादती कर रहा है और ये अपने आप को दज्जाल समझ रहा है। ऐसा है कि अब इसे सज़ा दिए बग़ैर रहा नहीं जा सकता। आप नाजायज़ नहीं करेंगे कि ऐसे ही छोटी छोटी बातों पे किसी के लिए कर दें, तो वो काम नहीं करना, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। जैसे कि मैंने अपने काफ़ी वीडियोस में बताया है कि जब भी ये अमल करें इस तरह के, कोशिश करें इस्लामी महीने के लास्ट के दिन हों। आखिरी जो 15 दिन होते हैं, 1 से 15 तारीख तक तरक्की के काम, मोहब्बत के काम करें, और जो आखिरी 15 दिन हैं उनमें इस तरह के काम करें। अगर मजबूरी हो बहुत ज़्यादा तो पहले कोई अमल कर सकते हैं तो कर लें, वरना बेहतर है कि आप लास्ट के करें। जैसे आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, जुमे का दिन है, 19 रजब है, लेकिन जब ये वीडियो मिलेगी पाकिस्तान में 20 रजब हो चुकी होगी, क्योंकि मगरिब के बाद ये अपलोड होगी तो 20 रजब आ चुकी होगी। बहुत सारी कंट्रीज़ में एक दिन का फ़र्क होता है, लेकिन फिर भी सारी कंट्रीज़ में, दुनिया में जिधर भी होंगे आप, महीने के लास्ट दिन हैं, तो ये अमल आप कर सकते हैं। इस अमल को करने की रूहानी इजाज़त के लिए 41 टाइम दुरूद इब्राहिमी पढ़कर कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें। जिन मेरे भाई बहनों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और कम से कम एक बार इस वीडियो को ज़रूर शेयर किया करें। ये कर्ज़ होता है, अगर मेरे पास अल्लाह ने कोई इल्म दिया है तो मैं अपना फ़र्ज़ समझ के आप तक लेके जाता हूँ कि आप घर बैठ के अपने मसलों के लिए अमल कर सकें। लेकिन अमल भी जादू वगैरह ना हो, क्योंकि जादू करने वाला और करवाने वाला दोनों दोज़ख में जाएंगे, चाहे वो फ़ायदे के लिए हों चाहे वो नुकसान के लिए हों। ये ज़हन में रखिएगा। कोई भी कहे ना जी जादू कर सकते हैं, फ़ायदे के लिए कर सकते हैं, इसमें कोई गुनाह नहीं है, ऐसा नहीं है। जादू का मतलब है शिरक करना, जादू का मतलब है अल्लाह का मुकाबला करना। तो ऐसे में कभी भी आप जीत नहीं सकते। तो इन चीज़ों को ख्याल रखिएगा। तो मैं अपना कर्ज उतार देता हूँ, आप पे डाल देता हूँ, तो कम से कम अगर आपको पसंद आती है वीडियो तो दूसरों तक शेयर ज़रूर किया करें, जिस तरह भी आप कर सकते हैं। हो सकता है किसी मेरे भाई को, बहनों को, वो जो किसी से बात भी शेयर ना कर सकते हों या कोई इसका साथ देने वाला ना हो, इस अमल की ज़रूरत हो, तो फिर ये अमल कर सकते हैं। बहुत सख्त अमल है, जैसे मैंने पहले वीडियो में बताया। बस करना आपने जिस तरीके से समझाया जाए उसी तरीके से। एक आपको अंडा चाहिए, जैसे ये अंडा पड़ा हुआ है, ये बेसिकली देसी अंडा है। आप वलैती भी यूज़ कर सकते हैं, बत्तख का भी अंडा यूज़ कर सकते हैं। तो एक आपको अंडा चाहिए, ठीक है, और एक रेड कलर का कपड़ा चाहिए छोटा सा, यानी कि जितना भी आपके पास इजीली अवेलेबल हो, ठीक है। इस अंडे के ऊपर तवीज़ लिखना है। तो मैं तवीज़ आपको लिखा बता देता हूँ, लिखना आपने खुद है अंडे पे, ठीक है। मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूँ ताकि अच्छे तरीके से समझ सकें, ठीक है। अंडा अक्सर आप देखें दुकानों से लेते हैं तो जाहिर सी बात है उस पर कोई गंदगी वगैरह लगी होती है, तो उसको अच्छी तरह साफ़ कर लीजिएगा। और ब्लैक कलर का कोई मार्कर यूज़ करें, कोई ऐसा मार्कर जो आसानी से इसके ऊपर लिख सके, ठीक है। कुछ मार्कर ऐसे होते हैं जो अंडों पर लिखा ही नहीं जाता, तो आपने इसको लिखना है सबसे पहले, ठीक है। ये मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ ताकि आपको आसानी से आप समझ सकें। मेरा मकसद होता है कि आसान अल्फाज में और ऐसे अमल जो आसानी से आप ख़ुद घर में कर सकें, क्योंकि बुक्स में या जो लोग बताते हैं वो जानबूझ के आपको मुश्किल अल्फाज बताते हैं ताकि आपको समझ ना आए और आप उनसे कॉन्टेक्ट कर सकें। बाय द वे, मैं जब व्हाट्सअप नंबर लिख के देता हूँ तो मैं सबको यही कहता हूँ, किसी ने हदिया दन काम करवाना हो तो आप व्हाट्सअप कर लें, वरना आप मेरे यूट्यूब चैनल से देख के कर सकते हैं। ये ज़हन में रखिएगा। तो जैसे ये नज़र आ रहा है आपने अंडे पे इन्ना अतईना कल कौसर का ये तवीज़ है। सबसे पहले इन्ना लिखेंगे, ठीक है,
پھر عطائینہ کا کل کوثر، ٹھیک ہے، یہ لکھ لیں گے۔ اس کے بعد یہاں سے فل کریں گے، لام، رے، بے، وا بھی بولتے ہیں، کاف، واو، الف، نون، جیم، رے، را بھی بولتے ہیں، جا بھی بولتے ہیں اس کو، تو وہ آپ اپنے حساب سے بول سکتے ہیں، کیونکہ لوگ کا جو تلفظ ہوتا ہے ڈیفرنٹ ہوتا ہے تھوڑا تھوڑا۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ سب سے پہلے یہی لکھنا ہے، اور سب کے درمیان تھوڑی تھوڑی سپیس ہے، آپ نے بھی ڈالنی ہے۔ پھر اس کے بعد یہاں پہ آ جائیں گے، الف، نون، شین، الف، نون، حمزہ، کاف، ٹھیک ہے، پھر نیچے لکھ لیں گے اس طرح۔ اس کے بعد نیچے لکھیں گے بستم پیشاب، یعنی کہ پیشاب بند ہو جائے، فلاں ابن فلاں، اگر مرد ہے تو فلاں ابن فلاں کی لکھنا ہے، یعنی کہ مرد کا نام، ابن فلاں کی جگہ ماں کا نام، اگر عورت ہے تو فلاں بنت فلاں کا نام لکھیں گے۔ اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ ایسی بیماری ہے کہ پھر اس کے پاس کوئی چارہ نہیں رہ جاتا، ٹھیک ہے، یہ وہی دشمنی آپ کریں گے، اسی دشمن کے لیے کریں گے جو بہت سخت دشمن ہے، لیکن جو اسلام کے اصولوں کے خلاف چل رہا ہے۔ ظاہر ہے کسی کے ساتھ زیادتی کرنا، کسی کو مارنا، کسی کا حق کھا لینا، یہ بہت سخت گناہ ہے، تو اسی کے لیے آپ یہ عمل کریں گے، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ اب انڈے پہ لکھ لیا، اب آپ کا یہ کام تو ہو گیا کہ آپ نے انڈے پہ تعویذ بنا لیا آرام سے۔ اب یہ جو انڈا ہے نا جس پہ آپ نے تعویذ لکھا ہے، اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس تعویذ جس کے انڈے پہ اوپر لکھا ہے، ریڈ کلر کا ایک کپڑا لینا ہے، ریڈ کلر کا، لال سرخ، ٹھیک ہے، وہ لائٹ بھی ہو جائے تو خیر ہے، سرخ رنگ کا کپڑا، اس پہ کوئی ڈیزائننگ نہ ہو، یعنی کوئی پرنٹ وغیرہ نہ ہو، ٹھیک ہے، سادہ ہونا چاہیے، تو وہ کاٹن کا ہو، لیلن کا ہو، جو بھی ہو، ریشمی ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا، بس اتنا ہو کہ اس کو کور کر لیں، اس کو آپ اس کے اوپر لپیٹ کے اوپر گرا دے لیں اوپر، ٹھیک ہے۔ جب یہ کر لیا تو آپ نے کوئی آگ والی جگہ ڈھونڈنی ہے جدھر اکثر آگ جلتی ہو، آپ کے پاس چولہے ہوتے ہیں گھر میں، کھانا پکتا ہے، تو اگر کچا چولہا ہے تو اس کے نیچے کافی تھوڑا سا کھود لیں کہ یہ جلنا نہیں چاہیے، اس کے نیچے دفنا دیں اس کو، تاکہ چولہا چلے گا دن میں 2 بار 3 بار چلے گا تو ہیٹ پہنچے گی۔ اگر گیس کا چولہا ہے، آپ کے گھر میں مٹی کا ہے ہی نہیں، یا اگر گھر میں مٹی ہے تو مٹی میں دبا لیں، اور تھوڑی دیر بعد، 4 گھنٹے بعد، 5 گھنٹے بعد، یا صبح شام کوشش کریں تھوڑی لکڑیاں جلا دیں اس مٹی کے اوپر، تاکہ اس کو ہیٹ ملتی رہے۔ اگر گیس کا چولہا ہے تب بھی اس کے نیچے رکھیں، لیکن جلنا نہیں چاہیے تو اس کے لیے کوئی چھوٹا موٹا باکس دیکھ لیں، یا اس طرح رکھیں کہ ہیٹ ملے لیکن جلے نہ، ٹھیک ہے، اس طرح اس کو رہنا چاہیے، یہ ذہن میں رکھنا ہے۔ اب آپ نے یہ انڈا اور یہ جو اس کے اوپر کپڑا ہے 5 دن اس آگ میں رکھنا ہے، 5 دن، اور کوشش کرنی ہے، یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ انڈا ٹوٹنا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے۔ اگر لکھتے وقت ٹوٹ گیا تو نیا انڈا لے لیں، اگر آپ کپڑا باندھ رہے ہیں تو اس طرح باندھیں کہ ٹوٹے نہ، اتنا زور نہ لگائیں، اور جب دفنا دیں گے تو ہلکی سی مٹی ہوگی، ٹوٹے گا نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر دفنا دیا ہے، نکالتے وقت ٹوٹ گیا ہے تو پھر خیر ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ 5 دن اندر رہے گا اس کے، ٹھیک ہے۔ چھٹے دن آپ نے کسی بھی ٹائم وہ مٹی سے باہر نکال لینا ہے، یا کہیں اگر چولہے کے نیچے رکھا ہے تو نکال لیں، ٹھیک ہے۔ کپڑے سمیت جو اس کے اوپر پڑا ہوا ہے، اس انڈے کو کسی ویرانے میں رکھ دیں، کسی بھی ویرانے میں، چاہے چھت پہ اپنی رکھ دیں، اگر دور دور تک ویرانہ نہیں ہے، آپ ایسی جگہ پہ رہتے ہیں اور خاتون ہیں، گھر سے نکل ہی نہیں سکتے، تو آپ اس کو چھت پہ رکھ دیں کسی جگہ پہ، پھر ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ جب یہ آپ عمل کر لیں گے تو یقین کریں، دشمن جیسا بھی ہوگا، کتنا بھی سخت دل کیوں نہ ہوگا، انشاءاللہ اس کا پیشاب انہی 5 دن کے اندر بند ہو جائے گا۔ اب وہ پھر مصیبتوں میں، تکلیفوں میں گزارے گا، بھاگے گا ادھر ادھر، لیکن اس کا کوئی بھی علاج نہیں ہوگا۔ تو بس ایک بات ذہن میں، جیسے میں نے پہلی ویڈیو میں بتایا، کہ بٹھا لیجئے گا کہ خدا کا واسطہ ہے ناجائز نہ کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کے لیے آسانی فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔